अस्सलामुअलैकुम। बाइक वाले पे खुश आमदीद। एक ऐसी दुनिया के बारे में बात करना चाहता हूँ जो एक आदमी के गिर्द घूमती है। यानी उस पूरी दुनिया से मतलब ये कि एक ऐसी जगह, एक ऐसा माहौल, एक ऐसी कहानी जिसके अंदर एक आदमी है जो कि इंतहाई अहमक लगता है, अपने आप को अहमक पेश करता है, अपने आप को, उसकी हरकतें, उसकी बातें, उसका चीज़ों को देखने का अंदाज़, उसके रिएक्शंस जो हैं वो इंतहाई अहमकाना और बेवकूफ़ी पर मबनी होते हैं। यानी उससे मिल के लोगों को और उससे बात करके, मशवरा करके लोगों को लगता है कि ये बहुत ज़्यादा अहमक आदमी है। असल में वो अहमक नहीं है। उसने ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी से क्रिमिनोलॉजी में PhD किया हुआ है और वो पाकिस्तान जैसी एक जगह पर रहता है। उसका एक अपार्टमेंट है, उसके बाद एक स्पोर्ट्स कार है, उसके अपार्टमेंट में उसके साथ उसका बावर्ची है, वो रहता है। और बावर्ची ये जानता है कि वो अहमक आदमी अहमक नहीं है और कितना अक्लमंद है, क्योंकि वो जो आदमी अपने आप को अहमक पेश कर रहा है वो एक्चुअली एक मुल्क की सीक्रेट सर्विस का चीफ है और उस चीफ का जो ऑफिशियल नाम है वो है X2। अच्छा, उस सीक्रेट सर्विस का एक हेडक्वार्टर भी है जिसका नाम दानिश मंजिल है। वहाँ पर X2 मौजूद होता है। ये सीक्रेट सर्विस के लोगों को मालूम है। जो लोग हैं टीम में वो ज़्यादा बड़ी टीम नहीं है, लेकिन बहुत ज़बरदस्त लोग हैं। उनमें एक स्विस खातून भी हैं जिनका नाम जूलियाना फिट्स वाटर है, वो भी काम करती हैं। उसके अलावा एक और 2-3 लोग हैं। और ये जो साहब हैं ये एक तरह से फ्रीलांस काम करते हैं, लेकिन इनका काम जो है वो ज़्यादा इन्वेस्टिगेशन ब्यूरो के एक सुपरिटेंडेंट हैं उनके साथ है। यानी उनको हेल्प आउट करते हैं जहाँ ऐसे केसेस होते हैं जिनमें स्टीरियोटाइप ना हो और जो कॉम्प्लिकेटेड हो और जो जिनका सोल्यूशन ना आ रहा हो, तो फिर वो जो सुपरिटेंडेंट है वो इनसे इन साहब से अब खिदमात हासिल करते हैं, क्योंकि ये बहुत ज़्यादा इंटेलिजेंट हैं। प्रिटेंड ये करते हैं, कभी कुछ बन जाते हैं, कभी कुछ बन जाते हैं। ये कई रूप हैं और ये कुछ भी बन जाते हैं। असल में ये चीफ ऑफ द सीक्रेट सर्विस है जो कि डायरेक्टली सेक्रेटरी फॉरेन अफेयर्स को रिपोर्ट करती है। और इस सेटअप में रहते हुए ये ऐसे ऐसे काम कर जाते हैं और इन्होंने ऐसे ऐसे लोगों को पकड़ा है और इन्होंने अपने मुल्क के लिए और लोगों के लिए ऐसे ऐसे ख़तरनाक काम और ऐसे ऐसे कारनामे अंजाम दिए। इनका नाम है अली इमरान। अच्छा, अब ये एक्चुअली तो ये नहीं है, मतलब ये ज़ाहिर है कि असल में ऐसा कुछ भी नहीं है। ये अली इमरान एक इमरान सीरीज़ है जो कि मुझे बहुत पसंद है। आजकल क्योंकि पढ़ने का भी रिवाज कम हो गया और बातें कम हो रही हैं, पढ़ाई के हवाले से, टॉपिक के हवाले से, लिटरेचर के हवाले से, ऐसी दिलचस्प चीज़ों को पढ़ने के हवाले से उतनी बात नहीं होती। मैं पूछता हूँ लोगों से तो लोग ज़्यादा जानते नहीं हैं। तो इब्न सफ़ी साहब की लिखी हुई इमरान सीरीज़ का ये मैंने आपको एक इंट्रो दिया है। मैं चाहता हूँ कि आप ख़ुद नहीं पढ़ सकते तो कम से कम किसी और के लिए पढ़ने के लिए, मैंने बहुत लोगों को पूरे सेट ख़रीद के, अब तो कहानी की शक्ल में दस्तयाब हैं, कराची में भी, लाहौर में भी, इस्लामाबाद में भी, ऑनलाइन भी आप ऑर्डर कर सकते हैं। तो आप अगर ख़ुद नहीं पढ़ सकते तो अपने बच्चों को गिफ्ट करें या अपने भतीजे भांजों को गिफ्ट करें जो पढ़ सकते हैं, जो उनकी एज है, जो 18+ हैं या कॉलेज गोइंग हैं, यूनिवर्सिटी गोइंग हैं, उनको ये इनके नावल्स के इस इमरान सीरीज़ के साइड तोहफ़तन दें, ख़रीद के पढ़वाएं, उनको राग़िब करें, ख़ुद पढ़ें, क्योंकि ये एक ऐसी दुनिया है जो आपको एक तो अपने अंदर ले आएगी, आप उसमें चले जाएंगे। दिलचस्प बहुत है और सस्पेंस का लेवल बहुत हाई है, बहुत ज़बरदस्त। एक साहब ने बड़ा अच्छा लिखा था कि अगर इब्न सफ़ी यूरोप में या इंग्लैंड में पैदा होते तो आज अली इमरान और कर्नल फरीदी, डॉक्टर वाटसन और शर्लक होम्स से ज़्यादा बड़े और मशहूर कैरेक्टर होते। बड़े अभी भी हैं, मेरा ख्याल है कि बड़े हैं वो, कंपेयर नहीं करना चाहिए, लेकिन मशहूर इसलिए नहीं है कि उर्दू ज़बान में लिखे हुए। हाँ, इंडिया में भी बहुत मशहूर हैं, पाकिस्तान में भी जो लोग जानते हैं वो जानते हैं, लेकिन जो अब लोग पढ़ने वाले हैं या जिनको अब पढ़ना चाहिए और उनको पढ़ने से एक तो एंटरटेनमेंट है बहुत बड़ी कि आप बड़ा इन्वॉल्व हो जाते हैं, आपको बहुत मज़ा आता है पढ़ के, और आपकी थर्ड आई पे जो सारी फिल्म बनती है, जो सारी फिल्म चलती है, उन कहानियों को पढ़ के उससे आपकी इमेजिनेशन इम्प्रूव होगी। उन बच्चों की जो अभी स्टूडेंट हैं, यूनिवर्सिटी गोइंग है, कॉलेज गोइंग है, और बहुत ज़्यादा उनका जहन खुलेगा, क्रिएटिव थिंकिंग समझना शुरू करेंगे, ऑब्जर्वेशन बढ़ेगी, नॉलेज में बहुत इजाफा होगा और बहुत ज़्यादा जो है वो ज़िंदगी को समझने में
چیزوں کو سلجھانے میں، پلان کرنے میں، سسٹم کو سمجھنے میں اور پرابلم میں سے نکلنے کے لیے اسٹریٹجی بنانے میں، یہ سب چیزوں میں بہت زیادہ، کیونکہ وہ ایک بیسکلی صرف ایک کہانی ہے، سبجیکٹ نہیں ہے، وہ 2-3 کردار نہیں ہے، وہ پوری ایک دنیا ہے، جیسے میں نے شروع میں کہا تھا. تو اس دنیا کو ایکسپلور کرنا اگر آپ کر چکے ہیں، جو میری ایج کے لوگ ہیں، ظاہر ہے انہوں نے پڑھا ہوگا ایک ایج میں، اور جنہوں نے نہیں پڑھا تو اب ایکسپلور کریں. میں ابھی بھی پڑھتا ہوں. اور جو لوگ اس سے غافل ہیں یا جن کو پتہ ہی نہیں ہے کہ عمران سیریز ابن صفی کی لکھی ہوئی کوئی چیز ہے، تو وہ اس کی طرف ان لوگوں کو لائیں. یہ آپ کی ذمہ داری ہے، لوگوں کو بتائیں، گفٹ کریں، 2-3 کتابیں گفٹ کریں، یا پورا سیٹ بھیج سکتے ہیں، پورا سیٹ بھیج دیں. لوگوں کو ترغیب دلائیں اس چیز کی کہ اس طرف آئیں. اس سے بہت زیادہ ان کا فائدہ ہوگا. ایک تو ہمارے یہاں مطالعہ، ویسے بھی پڑھائی جو ہے نا وہ بہت زیادہ کورس سلیبس کے علاوہ پڑھنے کا ٹرینڈ اتنا زیادہ اب رہا نہیں. بہت لوگ شکایتیں کرتے ہیں، کچھ لوگ کہتے ہیں ہاں بک بھی رہی کتابیں. میں گیا تھا پچھلے سال، میں بہت سارے پبلشر سے ملا اور میں نے یہ جاننے کی کوشش کی کہ یار ان کا پرابلم کیا ہے. میں نے کہا آن لائن ہونا چاہیے کیا کتابوں کو، ڈیجیٹل فارم میں لے آئیں کتابیں. اچھا، ڈیجیٹل فارم میں بھی ابن صفی کی کتابیں فری میں اویلیبل ہیں، وہ آپ سرچ کر سکتے ہیں. ادیب آن لائن ایک ویب سائٹ، ایک ایپ ہے، اس پہ دیکھ سکتے ہیں. میرے پاس بھی وہ ایپ ہے، میں اس پہ پڑھتا ہوں، تو بہت آسانی سے آپ ریڈنگ کر سکتے ہیں. تو میں ان پبلشر سے ملا جا کے، تو میں نے جو کامن پرابلم مجھ تک پہنچی ان سب کی، وہ یہ تھی کہ جو چھپ چکی ہیں کتابیں، اس کا کیا کریں، یہ کیسے بیچیں. آپ آن لائن کر دیں، ڈیجیٹل بنا دیں، کتابوں کو ڈیجیٹل شکل میں کنورٹ کر دیں اور اس کو اپلوڈ کر دیں، آن لائن اویلیبلٹی اس کی پاسبل کر دیں، انٹرنیٹ پہ دستیاب ہو. لیکن جو ہم نے چھاپ دیے ہیں کتابی شکل میں، جو کاغذ چھپ چکا ہے، اس کو کیسے بیچنا ہے. تو بیسکلی سیل تو ڈکریز ہو رہی ہے، کتابیں بکنا کم ہو گئی ہیں، لوگوں کا پڑھنے کا رجحان کم ہو گیا. زیادہ ٹائم یہ گیجٹس، اسکرین ٹائم زیادہ ہو گیا لوگوں کا، گیمنگ میں زیادہ ہو گئے. تو ٹھیک ہے، ہم اس کو مطلب یہ نہیں کہتے کہ وہ نہیں ہونا چاہیے، لیکن کتابیں چھوڑ کر تو کسی قوم نے کبھی، مطالعہ چھوڑ کے کبھی ترقی نہیں ہوئی دنیا میں کہیں. اگر آپ یہ چاہتے ہیں کہ زندگی میں تبدیلی آئے، معاشرہ تبدیل ہو، انفرادی طور پہ لوگ تبدیل ہوں، لوگوں کی زندگی میں بہتری آئے، پاکستان تبدیل ہو، پاکستان کی سوسائٹی اپ گریڈ ہو، تو اس کے لیے مطالعہ بہت بڑی کی ہے، بہت بڑا کلیہ ہے، جس کی وجہ سے آپ اپنے آپ کو اپ گریڈ کر سکتے ہیں، سوسائٹی کو اپ گریڈ کر سکتے ہیں، اپنے رشتوں کو بہتر سمجھ سکتے ہیں، سوسائٹی کو بہتر سمجھ سکتے ہیں، اور پھر کنٹریبیوٹ کر سکتے ہیں. تو مطالعہ کیونکہ ویسے بھی کم ہوتا جا رہا ہے، دنیا بھر میں کم ہو رہا ہے، لیکن پاکستان میں بہت زیادہ کم ہو رہا ہے. انڈیا میں اتنا نہیں کم ہو رہا ہے. انڈیا میں ابھی بھی پبلشر بہت ساری، لاکھوں کی تعداد میں کتابیں چھاپتے ہیں اور بہت ساری کتابیں چھپتی ہیں، ہم سے بہت زیادہ. نیوز پیپر، ہمارے تو نیوز پیپر اور میگزین کم ہو گئے. تو اس طرف رجحان کو بڑھائیں، ان کا جو ابھی پڑھ رہے ہیں، جو ابھی پڑھ سکتے ہیں، جن کے پاس وقت ہوتا ہے، کیونکہ ہم نوکریوں میں اور دیگر معاملات میں اتنے زیادہ پھنس جاتے ہیں کہ ہمارا مطالعے کا وقت رہتا نہیں ہے. تو جن کے پاس وقت ہے ان کو راغب کریں. کم از کم یہ کام تو کر سکتے ہیں. تو ہم آگے آنے والی 10-15 سال بعد والی جو سوسائٹی ہوگی، جو جنریشن ہوگی، وہ کم از کم شاید ایسی ہو جو مطالعہ کرتی ہو. تو بس یہی کہوں گا کہ راغب کریں لوگوں کو، اچھے ٹاپکس، اچھے موضوعات اور اچھی رائٹنگ، اور جو اچھا کام ہوا ہوا ہے کتابی شکل میں، اس کو پروموٹ کریں تاکہ لوگوں کا رجحان بڑھے، ہماری ذمہ داری بھی پوری ہو اور ہم اچھا بھی فیل کریں اور وہ لوگ بھی اچھا فیل کریں. اللہ حافظ.